बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले अतहार पर। मेरे अज़ीज़ हमवतनों, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद मुमताज़ मुनस और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल। मेरे अज़ीज़ हमवतनों और मेरे अज़ीज़ हमवतनों, ये मैं लफ्ज़ इसलिए दोहरा रहा हूँ कि मुझे ये आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। मैं ये आवाज़ सुनने के बाद उसको इसलिए दोहरा रहा हूँ। नाज़रीन किराम, आज की दो ही खबरें हैं। पहली खबर ये है कि इमरान खान ने अपनी जीत का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि मैं ये मैच जीत चुका हूँ और बहुत जल्द मेरी विक्ट्री का ऐलान होने वाला है। इमरान खान के साथ आने वाले दर्जनों, सैकड़ों, हज़ारों कारकुन, बल्कि बाज़ जगह पर उन्हें अगर कहा जाए कि इस्लामाबाद पहुंचने पर कम से कम ये कारकुन लाखों में होंगे तो गलत ना होगा। एक तरफ इमरान खान की मनसूबाबंदी ये है कि वो सिर्फ 50-40 किलोमीटर का रोज़ाना सफ़र कर रहे हैं और दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से इसको मुकम्मल तौर पर चारों तरफ से घेरने का ऐलान कर लिया गया है। यानी कि इमरान खान का इस्लामाबाद को चारों तरफ से घेरने का ऐलान है। पंजाब से वो खुद जलसे की जुलूस की क़यादत करते हुए जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा से उनके वज़ीर आला और उनकी तंजीम उसकी क़यादत करते हुए आएगी। आज़ाद कश्मीर से उनके वज़ीर आज़म और उनकी पार्टी क़यादत उसकी क़यादत करते हुए आएगी और गिलगित बल्तिस्तान से उनके वज़ीर आला और उनकी पार्टी क़यादत उनको करते हुए आएगी। चार तरफ से वज़राए आला होंगे। एक तरफ से हमारा वज़ीर आज़म होगा और एक तरफ से साबिक़ वज़ीर आज़म होगा। जब ये चारों तरफ से इस्लामाबाद को घेर लेंगे और उस वक़्त इस्लामाबाद के अंदर जो लाखों की तादाद में ना सही कम से कम हज़ारों की तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं जो इस्लामाबाद के हर मरकज़ को घेरेंगे। रेड जोन में नहीं जाएंगे लेकिन इस्लामाबाद के हर मरकज़ को घेरने के बाद ये एक समा होगा। और दूसरी तरफ मौजूदा हुकूमत ने इमरान खान को चारों तरफ से घेरने का ऐलान कर दिया है। और चारों तरफ, एक तरफ हमारी रेंजर्स होगी, रेंजर्स का मतलब पाकिस्तान आर्मी है। दूसरी तरफ हमारी सुप्रीम कोर्ट होगी। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें मुकम्मल तौर पर पूछ लिया है कि आप जो लोग हैं, जो चंद हज़ार लोग हैं, ये लाखों लोगों को यरगमाल कैसे बना सकते हैं और पाकिस्तान के दारुल हुकूमत को कैसे यरगमाल बनाया जा सकता है। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिसके ऊपर बाकायदा हियरिंग स्टार्ट कर दी है। नाज़रीन किराम, तीसरा मार्का हमारी कैपिटल पुलिस होगी जो उन्हें रोकेगी और चौथा उनकी लाइन ऑफ एक्शन ये होगी कि उनके जो अदारे हैं, उनकी जो गवर्नमेंट है, वो जो स्टेट है, ये जो 13 जमातें हैं, ये मिलकर इमरान खान के लॉन्ग मार्च को रोकेंगी। नाज़रीन किराम, जैसे कि मैंने पहली लाइन अर्ज की कि इमरान खान ने जीत का ऐलान कर दिया और वज़ीर आज़म ने जीत का ऐलान कर दिया। जब शहबाज शरीफ की तरफ से जीत का भी ऐलान है तो इमरान खान की तरफ से भी जीत का ऐलान है। तो मुझे जो समझ आ रहा है, क्योंकि मैं भी सियासत का एक तालिब इल्म हूँ, मैंने भी सियासत को थोड़ा बहुत पढ़ने की कोशिश की है और सहाफ़त का तालिब इल्म हूँ, मुझे फिर मेरे अज़ीज़ हमवतनों की सदा आ रही है। मेरे कानों में मेरे अज़ीज़ हमवतनों की सदा आ रही है। मेरे कानों को मेरे अज़ीज़ हमवतनों की सदा क्यों ना आए? क्योंकि 28 नवंबर को आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत पूरी हो रही है और 28 अक्टूबर को इमरान खान अपने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रहे हैं। और लॉन्ग मार्च आज तक हमने जितने देखे हैं वो सीधे इस्लामाबाद जाते देखे हैं। वो 40 और 30 किलोमीटर सफ़र करने के बाद रुकते नज़र आते नहीं देखे। एक तरफ मौजूदा हुकूमत के बारे में कहा जा रहा है कि वो सदर पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात करने जा रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब उसको मावनत कर रहे हैं। दूसरी तरफ ये मुज़ाकरात से मौजूदा गवर्नमेंट अनकारी है और कभी इमरान खान दो टोक अल्फाज में इनसे मुज़ाकरात से इनकारी है तो गवर्नमेंट इनसे मुज़ाकरात क्या करेगी। यानी कि पाकिस्तान अब इस तरफ जा रहा है कि कोई किसी से मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है और जिन्होंने मुज़ाकरात करवाने हैं फिर वो डंके की चोट पे मुज़ाकरात करवा लेते हैं। देखें, हमारी पाकिस्तान आर्मी के बारे में जो भी कहा जाए, हमारे DGI जो भी कहें कि हम गैर सियासी हैं, हमारे ISPR के डायरेक्टर जनरल साहब जो भी कहें कि हम गैर सियासी हैं, हमारी हुकूमतें 4 दफ़ा आमरीत की नज़र हो चुकी हैं। पाकिस्तान में 4 दफ़ा मार्शल लॉ आ रहा है
اور اب کی بار اگر مارشل لا آئے گا تو یہ بد سمجھا جائے کہ وہ 90 دن کا ہوگا. ویسے تو ہمارے جھوٹے سابق آرمی چیف ضیاء الحق صاحب نے 90 دن کا مارشل لا لگایا تھا. پھر انہوں نے مسلمانوں کا قتل بھی کیا, پھر انہوں نے مسلمانوں کو کوڑے بھی مارے, پھر انہوں نے پاکستانی محب الوطن پاکستانیوں کو قلعوں کے اندر بھی قائم رکھا, اور پاکستان کے ایک عظیم لیڈر بھٹو کو شہید کر دیا. تو جنرل مشرف کا مارشل لا جو تھا وہ بھی تھوڑی دیر کا تھا, لیکن وہ لمبا ہوتا گیا. اور یہ جو سیاستدانوں کو خونی انقلاب نظر آ رہا ہے, میرے عزیز ہم وطنوں, مجھے وہ مارشل لا نظر آ رہا ہے. یہ جو سیاستدانوں کو بات سمجھ نہیں آ رہی, میرے عزیز ہم وطنوں, میرے عزیز ہم وطنوں, پاکستان کی عوام کے مسائل اور ہیں. پاکستان کے عوام کے مسائل یہ ہیں کہ ان کو ہسپتالوں میں علاج نہیں ہو رہا, ان کو میڈیسن نہیں مل رہی. پاکستانی غریب عوام کا مسائل یہ ہے کہ ان کے بچوں کو ایجوکیشن نہیں مل رہی. پاکستان میں اکثری آبادی کو پینے کا صاف پانی نہیں مل رہا, اور جو برسر اقتدار رہے, جو سیاستدان رہے, جو جرنیل رہے, ان کے ساساجات انلمیٹڈ ہو گئے. وہ کروڑوں یا اربوں میں نہیں رہے, وہ خربوں میں بھی نہیں رہے, وہ انلمیٹڈ ہو گئے. میں پوچھتا ہوں جنرل مشرف صاحب سے, جنرل ضیاء الحق صاحب سے, جناب آصف علی زرداری صاحب سے, میں پوچھتا ہوں میاں نواز شریف صاحب سے, میں پوچھتا ہوں میاں شہباز شریف صاحب سے, آپ کے ساساجات, آپ کے اور آپ کے حواریوں کے ساساجات اربوں خربوں میں کیسے چلے گئے؟ میں ان معزز عدلیہ کے سربراہان سے پوچھتا ہوں کہ آپ کے ساساجات انلمیٹڈ کیسے ہو گئے؟ لاکھوں میں نہیں گئے, کروڑوں میں اربوں میں نہیں گئے, انلمیٹڈ کیسے ہو گئے؟ عوام قرضوں کے بوجھ کے تلے دب گئی. ہمارے ان حکمرانوں کے یا برس اقتدار آنے والوں کے, ان کے اور ان کے منشیوں اور مصدیوں کے, ان کے چمچوں کے اور کرشوں کے اساساجات اتنے زیادہ کیسے بڑھ گئے؟ یہ میرا عزیز ہم وطنوں آج کا سوال ہے. اور میرے عزیز ہم وطنوں, مجھے یہ جو آواز سنائی دے رہی ہے کہ میرے عزیز ہم وطنوں, میرے عزیز ہم وطنوں, اس کے پیچھے ایک بندے کا قصور مت ٹھہرائیے گا. اس ملک کو لوٹنے والوں کی لسٹ اپنے دل میں بنائیے گا. ہمارا دماغ ہمیں بتائے گا کہ ہاں اس نے بھی لوٹا ہے, زبان مانے نہ مانے. ہمارا دل بتائے گا ہمیں کہ ہاں اس نے بھی میرے ملک کو نوچا ہے, اس نے بھی میرے ملک کی تباہی کی ہے, اس نے بھی میرے ملک کی بربادی کی ہے. یہ جو میرے ملک کے لوٹنے والے لوگ ہیں, جو آج تک برس اقتدار رہے ہیں, یا جن کے پاس اقتدار رہا ہے, یا جن کے پاس اختیار رہا ہے, وہ میرے ملک کے ڈوبنے کا, میرے ملک کی تباہی کا, میرے ملک کی بربادی کا ذمہ دار ہیں. ناظرین کرام, میں ایک محب وطن پاکستانی ہوں, مجھے بھی ایک تھریڈ کال وصول ہو چکی ہے, لیکن میں یہ کہتا رہوں گا, اور میرے پاس اس کا اسکرین شاٹ موجود ہے, اور میں نے اپنے متعلقہ اداروں کو اس کے اوپر انفارم بھی کیا ہے. لیکن میں یہ کہتا رہوں گا کہ میرے اقتدار والوں, میرے اختیار والوں, آپ نے میرے ملک کو لوٹا ہے. جو اس ملک میں جتنی دیر قابض رہا, یا اس ملک میں جتنی دیر جس کے پاس اختیار رہا, اس نے میرے اس ملک کو نوچا ہے. کیونکہ عوام بھوک سے مر رہی ہے, عوام افلاس سے مر رہی ہے, عوام کے پاس ادویات نہیں ہے, عوام کے پاس ایک سر درد کی گولی نہیں ہے, اور آپ ہمارا درد سر بن گئے ہیں. آپ کے اللے تللے عیاشیاں بدماشیاں رکنے کا نام نہیں لے رہی. ایون فیڈ کہتے تھے ہمارا نہیں ہے, آج میاں نواز شریف صاحب وہاں قیام پذیر ہے, اس کا جواب کون دے گا؟ سر محل آج بھی زرداری کے پاس ہے. میرے اس ملک کے لوٹنے والوں, میرے اس ملک کے نوچنے والوں, یہ زندگی مختصر ہے. بہت جلد ہمیں اللہ کی طرف سے بلاوا آ جائے گا, ہم اپنے اللہ کے پاس ہوں گے. لیکن سب سے پہلے مظلوم پاکستانیوں کو لوٹنے کا حساب ہوگا, اور آپ کا حساب انشاءاللہ تعالی قبر سے سٹارٹ ہو جائے گا. میرے اس چینل کا خیال رکھیے گا, اپنے دوستوں کو سبسکرائب کیجئے گا, اور اسے دوستوں تک پہنچائیے گا. بہت مہربانی, بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.